अस्सलाम वालेकुम। मैं आप लोगों के साथ एक इंटरेस्टिंग रिफ्लेक्शन शेयर करना चाहूँगी। कल मैं सूरह हूद की तिलावत कर रही थी और आया नंबर 9, 10, 11 पर आकर मैं रुक गई, क्योंकि मुझे डॉक्टर इसरार अहमद रहीमुल्लाह की बात याद आई, जो कि वो अक्सर कहते थे कि कुरान एक ज़ख़ीरा है, एक ट्रेजर है, इसमें से जितने चाहे जेम्स, जितने चाहे हीरे मोती निकाल लो। सुबहान अल्लाह। कल मुझे लगा कि वाकई ये आयत मैंने कितनी बार पढ़ी होंगी, लेकिन कभी मैंने ऐसे तफक्कुर और तदब्बुर इन पे नहीं किया। अगर हम देखें तो सूरह हूद आया नंबर 9, 10, 11 में अल्लाह सुब्हान ताला 9, 10 आया में तो दो टाइप्स के लोगों के बारे में बता रहे हैं। पहला सेट ऑफ पीपल वो लोग हैं जिनको अल्लाह सुब्हान बारक ताला जब कोई रहमत देने के बाद एडवर्सिटी देते हैं, यानी मुश्किलात में उनको आजमाते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा होपलेस, हेल्पलेस हो जाते हैं और एकदम डेस्परेट हो जाते हैं, यहाँ तक कि डिस्पेयर में भी चले जाते हैं। और इनफैक्ट अगर आप अरबिक का वर्ड देखें तो कफूर यूज़ हुआ है वहाँ पे वो वर्ड, और ज़ाहिर है ये वर्ड कुफ्र से है, जिसका एक मतलब डिनायल भी है, रिजेक्शन भी है, यानी वो जो ब्लेसिंग्स होती हैं उनको भी डिनाई कहीं ना कहीं करने लगते हैं कि वो एग्जिस्ट भी करती हैं, उनका डिनायल मोड में आ जाते हैं वो। जैसे कि हम सब जानते हैं जब कोई परेशानी होती है तो ऐसा नहीं कि कोई भी आसानी नहीं हो, कुछ तो आसानी अल्लाह सुब्हान ताला देते ही हैं। लाइक फॉर एग्जांपल अगर कोई हेल्थ से आजमाया जा रहा है तो और अल्लाह ने उसको आसानी दी होगी, लाइक मे बी अ लविंग फैमिली, कोई केयर टेक करने वाला, या अगर कोई फाइनेंशियली आजमाया जा रहा है तो मे बी उसकी हेल्थ अच्छी है, उसके पास एक लविंग फैमिली है अल्हम्दुलिल्लाह, तो आसानियाँ ज़रूर होती हैं। लेकिन होता क्या है कि जब इंसान की मुश्किलें आती हैं तो वो सारा फोकस उसका उन मुश्किलात पे चला जाता है और वो बहुत ज़्यादा एम्पलीफाइड हो जाती हैं इंसान की अपनी नज़र में। इवन तो वो सख्त आजमाइश होती है, नो डाउट, लेकिन अल्लाह सुब्हान ताला हमें क्या बता रहे हैं? अल्लाह सुब्हान ताला हमें बता रहे हैं कि एक सेट ऑफ पीपल ये होता है कि जब उनके ऊपर मुश्किलात आती हैं तो वो अटरली डेस्परेट हो जाते हैं, और दूसरा सेट ऑफ पीपल वो होता है जिनको जब अल्लाह सुब्हान ताला उनकी एडवर्सिटी हटा के उनको अपनी रहमत से नवाजते हैं तो वो बोलते हैं माई इल्स आर गॉन, और वो एरोगेंट और बोस्टफुल हो जाते हैं। यानी कि ये दूसरी एक्सट्रीम कंडीशन है जहाँ पे इंसान जो है वो तकब्बुर में आ जाता है और अपने आप को बहुत प्रेज़ वर्दी समझता है और अपनी तारीफ़ें करनी शुरू कर देता है, और उसे लगता है वो डिज़र्व करता है, और वो अपने आप को समझता है मैं सेल्फ मेड मैन हूँ, मैं यहाँ तक खुद ही पहुँचा हूँ। वो एरोगेंस और बोस्टफुल मोड में आ जाता है। तो अल्लाह सुब्हान ताला हमें क्या बता रहे हैं आया नंबर 11 में? द की, द सोल्यूशन ऑफ इट वो ये है कि सिवाय उन लोगों के जो नेक काम करते हैं और सब्र करते हैं, सिवाय उन लोगों के जो सब्र करते हैं और नेक काम करते हैं, तो जो की है टू रिमेन स्टेडफास्ट एंड डू गुड डीड्स व अमल स्वालिहात, यानी कि जो की है फॉरवर्ड, ताकि हम इन दोनों कैटेगरीज में ना पढ़ें, वो ये है कि हम सब्र से काम लें और नेक काम करें। अब सब्र का मतलब है साबित कदमी, यानी कि जब मुश्किलें आएँ तो भी साबित कदम रहें, एकदम डिस्पेयर में ना चले जाएं, और जब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रहमतें आएँ तब भी इतने एक्साइटेड ना हो जाएं, तब भी साबित कदम ही रहें, सब्र से काम लें, और इतने एक्साइटेड ना हो जाएं कि सारा अपनी मेहनत और अपने आप को ही किब्र वाली कंडीशन में मुब्तला कर लें। तो इसका हमें ध्यान रखना है। और यहाँ पे जो एक चीज़ मैंने नोट करी वो ये है, वो अमल स्वालिहात और नेक काम करें। इंसान अक्सर सोचता है कि जब हम खुद किसी ज़रूरत में हैं तो हम कैसे वो अमल स्वालिहात करें, क्योंकि उस वक्त तो हमारे साथ ही कोई नेक काम कर दे वही बड़ी बात होगी, क्योंकि हम खुद ज़रूरत में हैं, तो हम दूसरों के साथ कैसे भलाई करें जब हमें खुद भलाई की ज़रूरत है। तो अगर हम देखें ये कमांड किसकी तरफ से आ रहा है? ये आ रहा है अल्लाह अल खालिक की तरफ से, जिसने हमारी तख्लीक करी है, जो हमें इन एंड आउट जानता है, जिसने हमें बनाया है। और जब अल्लाह सुब्हान ताला ने हमें बनाया है और हमें कमांड दिया है कि चाहे ये कंडीशन हो, चाहे तुम हार्डशिप में हो, चाहे तुम ईज़ में हो, चाहे तुम्हारी सब्र की आजमाइश चल रही हो, चाहे तुम्हारी शुक्र की आजमाइश चल रही हो, दोनों टाइम में तुम्हें सब्र से काम लेना है, साबित कदम रहना है और अच्छे काम करने हैं। तो जब अल्लाह सुब्हान ताला हमें खुद बता रहे हैं कि तुम्हें अच्छे काम करने हैं, तो यानी कि हम इस लायक हैं कि हम कर सकते हैं। और अगर आप देखें तो वाकई हार्डशिप के वक्त अगर हम कुछ अच्छे काम करते हैं, लोगों की मदद करते हैं, तो भी हमारे अंदर हम देखते हैं कि हमारा जो स्ट्रेस लेवल है वो काफ़ी कम हो जाता है। यानी कि जो हमारा कॉर्टिसोल है, लेवल्स ऑफ कॉर्टिसोल है, कॉर्टिसोल एक स्ट्रेस हार्मोन होता है, वो काफ़ी कम हो जाता है जब हम लोगों की मदद करते हैं फॉर द सेक ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। इसी तरीके से जो हमारा एंडोर्फिन्स हैं
وہ بھی ہمارے جو ہے نا وہ ریلیز ہوتے ہیں، جو کہ برین کے نیچرل فیل گڈ ہارمون ہوتے ہیں، وہ ریلیز ہوتے ہیں جب ہم کچھ اچھا کام کرتے ہیں دوسروں کے ساتھ، دوسروں کے حق میں اچھا کام کرتے ہیں فار دی سیک آف اللہ سبحانہ وبارک تعالیٰ. لائک فار ایگزامپل اگر ہم موسیٰ علیہ السلام کی سٹوری دیکھیں، موسیٰ علیہ السلام کے خلاف جب فرعون نے اریسٹ وارنٹ جاری کر رکھا تھا اور موسیٰ علیہ السلام سٹی آف مدیان میں تھے، اور وہاں پہ وہ لٹرلی ان کے پاس نہ شیلٹر تھا، نہ فوڈ تھا، کچھ بھی نہیں تھا. آف کورس ان کے پاس امپلائمنٹ بھی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا، لیکن انہوں نے دیکھا کہ وہاں پہ ایک ویل ہے اور اس کے آس پاس لوگ کھڑے ہیں اور کچھ لڑکیاں ہیں جو کہ بہت شائی ہیں اور وہ کھڑی ہیں کہ ہمیں پانی نکالنا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے ان کی مدد کری، ان کو پانی نکال کر دیا. اور پھر انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کی، ربی انی لما انزلتا الیہ من خیر فقیر، مائی لارڈ آئی ایم ان truly in need of any good that you might send down to me. اے میرے رب، میں سچ میں سخت ضرورت میں ہوں، آپ جو بھی بھلائی میری طرف بھیجیں. یعنی کہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، بٹ دین ٹو ہی ہیلپڈ ادرس. اور یہ قصہ اللہ نے قرآن میں مینشن کیا ہے. سبحان اللہ، ہم اپنی پرسنل لائف سے بھی بہت کچھ ریلیٹ کر سکتے ہیں. جیسے کہ جب ہم پریشان ہوتے ہیں اور ہم دوسروں کی ہیلپ کرتے ہیں، ایون تو ہم خود پریشان ہوتے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہم ایک دم سے ہمارا جو موڈ ہے، ہمارے جو لیولس ہیں وہ بیٹر ہوئے. کس طریقے سے، میں آپ کو اپنی ہی لائف سے ایک ایگزامپل دیتی ہوں. ایک بار نا میں بہت تھوڑا اپسیٹ تھی، آئی واز تھنکنگ کہ کوئی ہو جو مجھے کچھ سمجھا دے، اس وقت میں بہت لو فیل کر رہی ہوں. اور تھوڑی دیر بعد میرے پاس ایک لڑکی آتی ہے اور وہ مجھ سے کہتی ہے کہ سوری میں آپ کو بتا کر نہیں آئی، اور میں نے ڈائریکٹ آپ کی بیل رنگ کری ہے، ڈور بیل رنگ کری ہے، آئی ایم سوری فار دیٹ، لیکن مجھے تھوڑا ان ایشوز پہ تھوڑا مجھے سمجھا دیں، میں پریشان ہو رئی ہوں. ایون تو اس کے ایشوز اور میرے ایشوز بہت ڈفرینٹ تھے، اور میں کہیں نہ کہیں یہ سوچ رہی تھی کہ سبحان اللہ مجھے ہی کوئی سمجھا دے اس وقت، لیکن یہاں پہ ایک شخص کو اب میں سمجھا رہی ہوں. لیکن میں نے دیکھا تھوڑی دیر بعد میرے جو اسٹریس لیولس تھے وہ کافی کم ہوئے. مے بی میرے جو لیول آف کورٹیسول تھا، جو اسٹریس ہارمون ہوتا ہے، وہ کافی ریڈیوس ہو گیا تھا اس وقت. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے ہماری باڈی ہی اس طریقے سے ڈیزائن کی ہے کہ جب ہم خیر کا کام کرتے ہیں تو ہم اچھا فیل کرتے ہیں. بس ہماری نیت یہ ہونی چاہیے کہ ہم یہ اللہ کے لیے کر رہے ہیں، کیونکہ اگر ہم یہ سوچ کے کریں گے کہ ہم جس کے لیے اچھا کر رہے ہیں وہ ان ریٹرن ہمارے لیے اچھا کرے تو پھر ڈس اپوائنٹمنٹ ہی ڈس اپوائنٹمنٹ ہے. دوسری بات آپ کا پرسپیکٹیو شفٹ ہوتا ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے، جب آپ بہت لو فیل کر رہے ہوتے ہیں، اس میں بھی اگر آپ کوئی خیر کا کام کرتے ہیں نا، وہ عمل الصالحات کرتے ہیں، تو آپ کا پرسپیکٹیو شفٹ ہوتا ہے. یعنی آپ کا نظریہ بدل جاتا ہے. آپ کو یہ احساس ہوتا ہے کہ میں اتنا لو فیل کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں، اس کے باوجود بھی میں کوئی پازیٹیو امپیکٹ کر پا رہا ہوں یا کر پا رہی ہوں. ایک ریپل ایفیکٹ کریٹ ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے کتنا لائق بنایا الحمدللہ. اینڈ اٹ از اونلی فرام شیطان، جو مجھے بہت زیادہ لو فیل کرا رہا ہے کہ آئی ایم گڈ فار نتھنگ. یعنی میں اتنے لو موڈ میں بھی کچھ اچھا کر پا رہی ہوں. تو اس سے آپ کا ایک نظریہ چینج ہوتا ہے اور آپ کا موڈ بوسٹ اپ ہوتا ہے، اور جو آپ اتنا گڈ فار نتھنگ ٹائپ سمجھ رہے ہوتے ہیں اپنے آپ کو، اس سے بھی آپ نکل کر آتے ہیں. اور سبحان اللہ، جب آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نواز رکھا ہوتا ہے، تب بھی اللہ نے ہمیں کہا ہے کہ ثابت قدم رہو، صبر سے کام لو، اور وعملوا الصالحات، اچھے کام کرو. اور تب بھی صبر ہمیں اس لیے کرنا ہے کیونکہ ایکسائٹیڈ نہیں ہونا، کہ ہم یہ نہیں سوچنا کہ یہ تو ہم نے ارن کیا ہے یا ہم ڈیزرو کرتے تھے. اور دوسری بات ہے، جب ہم اچھے کام کریں گے تب بھی ہمیں احساس ہوگا کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جن سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بہتر حال میں رکھا ہے اور ہم ان کی مدد کر پا رہے ہیں. تو ہمیں ایک شکر کا مادہ انشاءاللہ ڈیولپ ہوگا. جزاک اللہ خیر.